बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए चलते हैं 142 को कंप्लीट करते हैं। यहाँ पर हम नमाज के बारे में जान रहे थे, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ अस टू नो। नमाज के बारे में जैसा हम सोचते हैं ऐसी नमाज नहीं होनी चाहिए। नमाज में देखिए कितना मतलब यहाँ पर क्लियरली बताया गया है कि महज रस्मी तौर पर नमाज नहीं पढ़ी जाए। रस्मी यानी हाँ मैं मुसलमान हूँ तो मुझे नमाज पढ़नी चाहिए 5 वक्त, तो ये रस्मी तौर पे हमें नमाजें नहीं पढ़ना चाहिए। और हमें क्या है उसमें खुशू और खुजू, यानी अल्लाह के यहाँ पर अगर कबूल रहनी है हमारी नमाजें तो खुशू और खुजू अपनाना चाहिए। और खुशू और खुजू किस तरह से अपनाया जा सकता है इसकी अलग से स्टडी करनी पड़ेगी। हमारी नमाज अल्लाह तक पहुंचने के लिए, अल्लाह तक पहुंचाने के लिए हमें यह खुशू और खुजू जो कहते हैं, हमारी नमाजें कैसी होनी चाहिए कि अल्लाह के यहाँ पर हमारी नमाजें कबूल हों, तो हमें इसके बारे में स्टडी कर लेनी चाहिए। बहुत सारा मवाद हमें ऑनलाइन मिलेगा, किताबें मिलेंगी, किस तरह से सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमें जो नमाज बताई गई है उसके तौर तरीके हमें सीखने चाहिए, और नमाज में क्या क्या जरूरी है और किन किन चीजों से बचना चाहिए, ये तमाम चीजें हमें सीखनी चाहिए। विदाउट स्टडी, विदाउट लर्निंग हमें नहीं समझ आएगी। ये नहीं कि इसका देखकर उसका देखकर, माँ ने कहा, बाबा ने कहा, दादा ने कहा, दादी ने कहा, इस तरह से हमारी नमाजें ठीक नहीं होंगी। मेरी दादी नमाज ऐसे पढ़ती तो मैं भी ऐसे ही पढ़ूंगी, मेरी अम्मी ने कहा इसलिए मैं नमाज ऐसी पढ़ूंगी, नहीं। बिकॉज यू नेवर नो कि वो अम्मी नमाज पढ़ती है, वो दादी ने नमाज पढ़ी है, वो कैसी पढ़ी थी, वो सुन्नत रसूल के मुताबिक पढ़ी थी या नहीं पढ़ी थी। तो ये चीज हमें सीखनी चाहिए। आज एवरीथिंग हमें मिल सकता है सीखने के लिए। तो ये चीज देखें, नमाज स्पेसिफिकली हर वीडियो में मिलेगी आपको, और किताबें मिलेंगी आपको, आपको पढ़नी चाहिए। आप अगर इस फिक्र में हो कि मेरी नमाज अल्लाह के यहाँ मकबूल हो, कबूल हो, तो फिर हमें नमाज अपनी खुशी और खुजू के साथ अदा करने के लिए सीखना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्योंकि मेरे पास यहाँ पर अभी टाइम नहीं है, तो मैं टू द पॉइंट यहाँ पर बताने की कोशिश कर रही हूँ। तो ये क्या है, खुशी और खुजू के साथ नमाज कायम करना हमारे लिए फर्ज का दर्जा रखता है। फिर अल्लाह का इल्म क्या है, अल्लाह दिलों का भेद जानता है ना। अगर मैंने नमाज पढ़ी हूँ तो कैसी नमाज पढ़ी हूँ, अलसीपन से पढ़ी हूँ, एक बोझ समझ के पढ़ी हूँ, ये अल्लाह को खुश करने के लिए पढ़ी हूँ, जैसे भी पढ़ी हूँ, अल्लाह तो दिलों के भेद जानता है। तो अल्लाह हमारे दिलों के हाल से वाकिफ है। चाहे हमारा कितना भी अमल हमें अच्छा नजर आए, लेकिन नीयत खराब है, हमारी नीयत सही नहीं है, नीयत में खोट है, तो फिर हम अल्लाह के यहाँ हमारे अमल कबूल नहीं होंगे। तो यहाँ पर इल्मी नसीहत मैं एक दूंगी चंद अल्फाज में, कि हर मुसलमान को अपनी नीयतों का जायजा लेना चाहिए। सबसे पहली बात, हमारी जो इंटेंशंस है ना वो कितनी प्योर है इसका जायजा हमें लेना चाहिए। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। और सेकंड पॉइंट जो यहाँ पर बताऊंगी मैं इस आयत में, कि नमाज को महज एक फर्ज समझकर ना पढ़े या रस्मी तौर पर ना पढ़े, इसको दिल की गहराइयों से अल्लाह को राजी करने के लिए अदा करें। नंबर 2 पॉइंट। नंबर 3 पॉइंट, अल्लाह के जिक्र को अपनी जिंदगी का क्या करें, हिस्सा बनाएं, ताकि इस तरह से हमारा ईमान मजबूत हो जाए और हम मुनाफिकत यानी मुनाफिकीन की सिफत हमारे अंदर आने से हम बच जाएं। यानी जितना अल्लाह का जिक्र और अस्कार करेंगे हम, तो उससे क्या होगा, हमारा ईमान मजबूत होगा। अगर ईमान मजबूत हुआ तो फिर हम ये क्या है, मुनाफिकत से बच सकते हैं। हम हमारे अंदर ये मुनाफिकत जो है
یہ صفت بہت بری گندی صفت جو ہے یہ ہمارے اندر نہیں آئے گی. تو چلتے ہیں 143 آیت کے اوپر کہ اللہ کہتا ہے یہاں پر منافقین کے درمیان ڈاؤ ڈول ہے کیا؟ نہ ان کے ساتھ ہیں نہ ان کے ساتھ ہے. مطلب منافقین کی جو نیت ہے یہ ڈاواں ڈول ہے. یعنی وہ بن پہننے کا لوٹا کیا کہتے ہو، ادھر کے بھی نہیں ادھر کے بھی نہیں، کسی ایک کے ساتھ نہیں. تو ان کی نیت کیا ہے؟ منافقین کی ڈاواں ڈول ہے، نہ اس کے ساتھ ہے نہ ان کے ساتھ ہے. اور جس کو اللہ گمراہ کر دے تو آپ اس کے لیے کوئی راستہ نہیں پا سکتے. یہ اللہ تعالیٰ یہاں پر فرما رہے ہیں منافقین کے لیے خاص. تو ان کی تفسیر ہم دیکھتے ہیں کہ منافقین کا ایک بڑا وصف ان کی غیر مستقل مزاج ہے. یعنی ان کا جو ٹھکانہ ہے، ان کا مزاج جو ہے یہ غیر مستقل ہے. یعنی اس میں مستقل کچھ بھی نہیں ہے، کنٹینیوٹی نہیں ہے ان کے اندر. پتہ نہیں کبھی مسلمانوں کے ساتھ ہیں، پتہ نہیں کب وہ منافقوں کے ساتھ ہیں یعنی کافروں کے ساتھ. تو وہ نہ مکمل طور پر مومنوں کے ساتھ ہوتے ہیں نہ کافروں کے ساتھ ہوتے ہیں. ان کا طرز عمل بے یقینی اور جھجک کا آئینے دار ہے. یعنی یہ ظاہر کرتے ہیں کہ وہ ایمان والے ہیں لیکن دل سے کفر کی طرف ہوتے ہیں. یعنی اس آیت میں ہمیں یہ بات معلوم پڑتی ہے کہ ہدایت اور گمراہی صرف اللہ کے اختیار میں ہے. جو شخص اپنے دل کو حق کے لیے بند کر لیتا ہے، یعنی اپنے دل میں حق کو انٹری بند کر دیتا ہے اور منافقت پر اصرار کرتا ہے، اللہ اسے گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے. اللہ کو بھی ایسوں کی کوئی ضرورت نہیں، چلے جاؤ تم گمراہی کے اندر. اور ہدایت کا راستہ جو شخص اللہ کی نافرمانی کرے اور منافقت میں مبتلا رہے، اس کے لیے ہدایت کا راستہ بالکل بھی وہ نہیں پائیں گے. ہدایت کے لیے پیورٹی، اخلاص کی سچائی ہونی بہت ضروری ہے. تو اس آیت میں ہمیں کیا ملتی ہے؟ منافقت کی مذمت کی گئی ہے اور یہ پیغام دیا گیا ہے کہ ایمان میں ثابت قدم رہنا چاہیے، نمبر 1. پھر مومن کو اپنی زندگی میں مکمل طور پر اللہ کی اطاعت اختیار کر لینی چاہیے، نہ کہ ادھورا ایمان ہونا چاہیے. پھر منافقت سے یعنی منافقت جو صفت ہے اس سے دور رہیں. یہ ڈاواں ڈول والا رویہ مومنوں کو نہیں چلنے والا، یہ منافقوں کو ہی ٹھیک ہے. تو یہ چیز اور ایمان اور عمل کے معاملے میں اخلاص اور یکسوئی بہت ضروری ہے. تو آل دا ٹائم ایمان اور اخلاص جو ہے یہاں پر بہت زور دیا گیا ہے. ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے لیکن انسان کے عمل اس کے لیے بنیاد بنتے ہیں. جو شخص گمراہی کو پسند کرتا ہے اللہ اس کے دل کو گمراہ کر دیتا ہے. یعنی اگر میں گمراہی پسند کرتی ہوں، نیچرلی اللہ نہیں کہے گا تم اگر گمراہی پسند کرتی ہو آ جاؤ نیکی کی طرف آ جاؤ. اللہ کہے گا بے شک چلی جاؤ گمراہی کی طرف. اللہ ہاتھ پکڑ کر کھینچے گا نہیں اس کو. کیوں؟ اس کے دل میں چاہت ہے گمراہی کی طرف چلے جانا، تو نیچرلی وہ گمراہی کی ہی طرف چل دیں گے. ہدایت کے لیے دل کو سچائی، حق کی طرف مائل رکھنا ضروری ہے. اور دوہری زندگی کا نقصان کیا ہے؟ 2 طرح کی زندگی مت جیو. اس کا نقصان کیا ہے؟ اس میں واضح کیا گیا ہے کہ منافقین نہ دنیا میں سکون حاصل کریں گے نہ آخرت میں حاصل کریں گے. یہ 2 طریقے کے لوگ دنیا میں نہیں چلتے، نہ یہاں سکون نہ وہاں سکون. تو یہ بہت ہی خطرناک چیز ہے دوہری زندگی جینا. اللہ سے اخلاص کے ساتھ تعلق قائم کرنے والے ہی کامیاب ہوں گے. تو یہ ایک بہت ہی اہم چیز ہمیں پتہ چلتی ہے کہ ہمارا تعلق کس سے ہونا چاہیے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہونا چاہیے. اس آیت کی روشنی میں ہمیں اپنے ایمان کی مضبوطی پر کام کرنا چاہیے. نمبر 1، اللہ سے اخلاص اور سچائی کے ساتھ ہدایت کی دعا کرنی چاہیے آل دا ٹائم. یعنی اللہ اخلاص ہمیں دے، سچائی پر چلنے کی توفیق دے، یہ ہمیں اللہ سے دعا کرنی چاہیے. اور زندگی میں منافقت یا دوغلے پن کی جو بجائے
मुकम्मिल तौर पर अल्लाह के दीन की पैरवी करनी चाहिए। तो दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। अगर दिल में किसी मामले में शक हो तुम्हारे, तो हक की तलाश के लिए अलमाए कराम जो हैं उनसे रुजू करना चाहिए। जो हमारे माशरे में उलमाए कराम, कुरान वाले जिसको कहा जा सकता है, जिनको कुरान की समझ, हदीसों की समझ आती है, उनसे हमें क्या करना चाहिए, अपना रिश्ता मजबूत करना चाहिए, ताकि हमारी जो भी शक और शुबात हैं उनसे क्लियर कर लें। आयत 144 देखते हैं हम। उसका तर्जुमा है, ए ईमान वालों, मोमिनों को छोड़कर काफिरों को दोस्त ना बनाओ। क्या तुम चाहते हो कि अल्लाह के खिलाफ अपने ऊपर वाज़ेह हुज्जत कायम कर लो? तो आयत तो समझ में आ गई ना, कि काफिरों को दोस्त ना बनाओ। तो इसमें क्या है देखें, ये मोमिनों के लिए तंबिया है, अलर्ट है, वार्निंग है मोमिनों के लिए। अगर हम मोमिन अपने आप को समझते हैं तो हमारे लिए क्या है, ये अलर्ट और वार्निंग है। इस आयत में अल्लाह ताला ने ईमान वालों को तंबीह की है कि वो मोमिनों को छोड़कर, यानी हमारे मुसलमान मुसलमान भाइयों को छोड़कर काफिरों को अपना दोस्त ना बनाए, ना मददगार बनाए। काफिरों से दोस्ती का मतलब इनकी हिमायत करनी है, इन पर भरोसा है, या इनकी नजरियात को अपनाने का जो है वो ईमान की अपने मुनाफी है। मुनाफी यानी हमारा ईमान जाया हो गया। अगर इनकी दोस्ती है, काफिरों की दोस्ती है, दैट मीन्स हमें इनकी तमाम सिफतें पसंद हैं, वो जो भी अमल करेंगे उस पर हम भी चलेंगे। तो ये चीज हमारी ईमान को जाया कर देती है, हमारे ईमान की मुनाफी है। दोस्ती का मयार कैसे होनी चाहिए, ये यहाँ हमें सीख मिलती है। मोमिन की दोस्ती का मयार अल्लाह और इसके रसूल की इताअत पर होनी चाहिए। हमारी दोस्ती जो भी अल्लाह वाले हैं उन्हीं से दोस्ती होनी चाहिए। गैर मुसलमानों के साथ ताल्लुकात में एहतियात और एक हद रखनी चाहिए। ये नहीं कहा कि उनसे बात भी ना करो, उनके साथ कोई काम भी ना करो, बल्कि एक ताल्लुक रखेंगे भी तो एहतियात और हदूद का ख्याल होना चाहिए, यानी लिमिट्स क्रॉस नहीं करना चाहिए, ताकि ईमान पर हमारे फिर कोई असर ना पड़े, उनका असर हमारे ईमानों पर ना पड़े। काफिरों से दोस्ती और हिमायत इख्तियार करने का नतीजा ये हो सकता है कि अल्लाह तुम्हारे खिलाफ वाज़ेह हुज्जत कायम करे। इसका मतलब क्या है, कि अमल अल्लाह की नाराजगी का सबब बने, नौज बिल्लाह। यानी उनके साथ हमारा जो दोस्ती का ताल्लुकात जो होंगे हमारे, तो अल्लाह क्या कहता है, ये एक हुज्जत होगी, एक प्रूफ एविडेंस होगा हमारे लिए अल्लाह के पास। यानी इसका मतलब क्या, अमल, ये कि अमल अल्लाह की नाराजगी का सबब बनेगा और आखिरत में सजा का बाइस बनेंगे। उनके साथ हम जो भी अमल करेंगे, जो कुछ भी एक्शंस करेंगे, एक्टिव जो भी चीजें करेंगे, तो अल्लाह कहता है ये तमाम चीजें तुम्हारे लिए आखिरत में सजा का बाइस बनेंगे। तो शरई नुकात क्या है इसमें, काफिरों से दुनियावी मामलात यानी कारोबार, मुआहदे वगैरह, यानी जो भी एग्रीमेंट्स हम करते हैं, ताल्लुक रखने की इजाजत है, लेकिन इनसे दिल की दोस्ती और मोहब्बत ईमान के लिए खतरनाक है। यहाँ पर देखिए अल्लाह ने क्लियर कर दिया, ऐसा नहीं है कि तुम उनके साथ कोई बिजनेस नहीं करो, कोई एग्रीमेंट्स नहीं करो, ये नहीं कहा। दुनियावी कारोबार मुआहदे तो होंगे, लेकिन इससे दिल की दोस्ती मोहब्बत नहीं करो। यू आर लाइक माई ब्रदर, तू मेरा भाई जैसा है और तू मेरी बहन जैसी है, फिर उसके साथ उठना बैठना, उसके साथ रहना, उसके साथ घूमने जाना, उसके साथ खाना पीना। हमारा ये होता है ना, हम मिले तो एकदम दिल छोड़कर मिल जाते हैं, अगर कटे तो एकदम से कट जाते हैं कि कभी चेहरा भी नहीं देखते। तो ये मामले नहीं, देखें हर चीज में अल्लाह ने हद बताए हैं, हदूद बताए हैं। तो ये हदूद हमें, इनका हमें ख्याल रखना चाहिए। इस्लाम काफिरों के साथ क्या है, हुस्न सुलूक की तालीम तो देता है कि काफिरों से अच्छा बर्ताव करो, बिहेवियर अपना अच्छा रखो, लेकिन हमारे जो अकीदे हैं, अकायद जो हैं और ईमान के मामले में, इनसे एक हद बंदी है। हमारे अकीदों में, हमारे ईमान में हमारी एक हद बंदी है, एक लिमिट है, उसको फिर क्रॉस हमें करना जरूरी नहीं है।
پھر دوستی اور وفاداری کس میں ہونی چاہیے؟ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ مومن اپنی وفاداری اور دوستی اللہ، اس کے رسول اور مومن لوگوں سے ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. پھر کافروں کے ساتھ دوستی سے مراد کیا ہے؟ ان کے نظریات یا دشمنی میں ان کی حمایت کرنا ہے، جو منع ہے. یعنی ان کے ساتھ مل کر ہمارے مسلمانوں کے الٹے ہی ہم کام چلتے ہیں، یعنی مسلمان بھائیوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں ہم ان کی دوستی میں آ کر. تو یہ چیز یہاں پر منع ہے. اور کیوں؟ یہاں پر غیر مسلمانوں سے دوستی جو گہری ہوتی ہے تو ان کے نظریات کو اپنانا پڑتا ہے. پھر دوستی کیسے ہوتی ہے؟ دوستی میں گہرائی کیسے آتی ہے؟ ہم ان کے عقائد کو فالو کرنے لگتے ہیں، ہم ان کے ٹیسٹ کو فالو کرنے لگتے ہیں، ہم ان کے کلچرز کو فالو کرنے لگتے ہیں، جو خطرناک ہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ ہمارے ایمان پر اثر کرتا ہے. پھر یہ ہمیں کمزور کرتا ہے، ہمارے ایمان کو کمزور کرتے ہیں. تو یہ چیز بہت ضروری ہے سمجھنا. ایسے تعلقات سے بچنا چاہیے جو دین کے معاملے میں ہمیں کمزور بنائیں. یعنی بالکل ان کے ساتھ دوستی کرو، لیکن کسی چیز میں بھی کمپرومائز نہ کرو کہ ہمارا ایمان کے ساتھ کمپرومائز نہ کرو. اب ان کے پاس ہو تو کوئی نماز ہی نہیں، ان کے پاس ہیں تو کوئی عبادت ہی نہیں کر سکتے، ان کے پاس ہیں تو شرم آتی ہے مجھے برقع پہننے، حجاب پہننے. ان کے ساتھ جانا ہے، ان کی پارٹیوں میں جانا ہے تو میں ایز اے مسلم نہیں جا سکتی، مجھے شرم آتی ہے. تو یہ تمام چیزیں کیا کر رہی ہیں؟ ہمیں کمزور کر رہی ہیں نا، نہ کہ دشمن کو کمزور کر رہی ہیں. تو اللہ یہی بتاتا ہے یہاں پر اس آیت میں اللہ نے خبردار کیا ہے کہ اگر کوئی مومن اللہ کے حکم کے خلاف کافروں کو دوست بنائے گا، یعنی اللہ کے احکاموں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست بنائے گا، تو اللہ کی ناراضگی اور آخرت میں اس کے خلاف حجت، یعنی پروف، ایویڈنس اللہ یہ بتا دے گا، ایک قائم ہو جائے گی حجت. تو یہ چیز بہت ہی خطرناک چیزیں ہمیں سننے کو مل رہی ہیں یہاں پر. تو عملی نصیحت کیا ہے ہمارے لیے یہاں پر اس رکوع کے اندر؟ مسلمانوں کو اپنی دوستی اور تعلقات میں محتاط رہنا چاہیے، خاص طور پر ایسے تعلقات میں جو ان کے ایمان پر اثر انداز ہوں. یعنی ہمارے ایمان ضائع نہیں ہونے چاہیے ان کی دوستی میں آ کر. ہمیں اپنے دل کو اللہ کی محبت اور اس کے دین کی حمایت کے لیے وقف کرنا چاہیے. یعنی صرف اور صرف اللہ کی محبت اور اللہ کے دین کی حمایت میں ہمیں اپنے آپ کو وقف کرنا چاہیے. غیر مسلمانوں کے ساتھ معاملات اور تعلقات میں انصاف اور حسن سلوک کا مظاہرہ کرنا چاہیے. یعنی ان کے ساتھ تم وہ چیٹنگ، فراڈ، دھوکہ بازی، یہ تمام چیزیں نہیں ہونی چاہیے. کیوں؟ کیونکہ آپ مسلمان ہو. آپ مسلمان ہو تو مطلب جو تمہارے غیر مسلم بھائی ہیں، اگر آپ دھوکہ فراڈ کرو گے، ظاہر ہے وہ سمجھیں گے کہ اسلام ایسا ہے، تم ایسے ہو نہیں سمجھیں گے. ڈائریکٹ ان کا کیا ہے؟ ان کا اٹینشن اس بات پر جائے گا کہ ان کا دین ان کو کچھ نہیں سکھا رہا ہے، یعنی ہمارے دین خطرے میں پڑ رہا ہے. تو یہ چیز ہمیں کیا ہے؟ بہت ہی محتاط رہنا چاہیے، اور ان کے ساتھ انصاف کے ساتھ ہمیں مظاہرہ کرنا چاہیے، اور حسن سلوک کرنا چاہیے. ہمارا بیہیویئر بہت ہی خوبصورت ہونا چاہیے ان کے ساتھ، لیکن ان کے عقائد اور نظریات، ان کے کلچرز، ان کی سوچ، ان کے عقیدے، ان پر ہم وہاں تک نہیں پہنچنا چاہیے ہم لوگ. پھر ہماری ایمان کی منافی ہو جائے گی، یعنی ہمارا ایمان ضائع ہو جائے گا. تو ہمیشہ یہ دعا کرنی چاہیے اللہ سے ہمیں کہ ایمان کی حفاظت ہو. یعنی ہمارے ایمان کی حفاظت کرنے والا کیا ہے اور بچانے والا گمراہی سے ہمیں اللہ ہے، اور ہمیں اللہ ہی کی حفاظت میں رہنا چاہیے، اور یہ شیطانوں سے دور رہنا چاہیے. تو 20 144 آیت ہماری ہو چکی ہے.
145 देखते हैं हम। हंड्रेड एंड फोर्टी फाइव आयत का तर्जुमा है, यकीनन मुनाफिकीन जहन्नम के सबसे निचले तबके में होंगे और तुम इनके लिए कोई मददगार नहीं पाओगे। तो और एक खतरनाक आयत यहाँ पर मुनाफिकीन के लिए। तो यहाँ पर मुनाफिकीन मुनाफिकीन जब कहा जा रहा है और ज्यादा से ज्यादा मुनाफिकीन के बारे में बात हो रही है, ये आप सभी सुन रहे हैं। तो इसका मतलब वी शुड नॉट माइनस आवरसेल्फ। ये मुनाफिकीन कोई खास तबका नहीं है, लेकिन मुनाफिकीन कौन हो सकते हैं, उनकी सिफतें हम यहाँ पर देख रहे हैं। उनके कैरेक्टर्स देख रहे हैं, उनके बिहेवियर्स हम देख रहे हैं। तो ये तमाम चीजें क्या हम में हैं क्या नहीं, इसीलिए तो अल्लाह सुना रहा है ना ये तमाम चीजें। अल्लाह बता क्यों रहा है ये इतना डिटेल में, मुनाफिकीन जो है कितने खतरनाक हैं, ये उनकी वईद यहाँ पर सुनाई गई है, यहाँ पर उनकी सजा मिल गई है। देखिए यहाँ पर अल्लाह क्या कहता है, मुनाफिकीन जहन्नम के सबसे निचले तबके यानी निचले लेवल में, यानी जहन्नम के लेवल्स होते हैं ना, अगर समझो फॉर एग्जांपल 100 लेवल्स है जहन्नम के। अच्छा, सबसे निचला जो है जमीन, जो जहन्नम की जमीन होगी, वहां पर मुनाफिकीन होंगे। मुशरिकीन भी उनसे ऊपर होंगे, लेकिन मुनाफिकीन सबसे निचले दर्जे में होंगे। कितनी खतरनाक वईद है जानते हैं ये। इसका मतलब हमें ये नहीं समझना चाहिए कि हम बरी हैं इससे, हम इससे आजाद हैं। क्यों, हम मुसलमान हैं ना, हम इन चीजों से आजाद हैं। हमें नहीं सोचना चाहिए, हमें अब ये गौर करना चाहिए ये सुनते सुनते कि ये तमाम जो सुन रहे हैं ये हमारे अंदर तो कहीं नहीं है। ये मुसलमान ही तो थे ना, मुसलमान ही मुनाफिकीन का मतलब एक तबका जाहिर हुआ, एक ग्रुप निकला उसी में से। तो हम भी मुसलमान हैं आज, तो हम कैसे मुसलमान हैं ये गौर करने का वक्त है ये। तो इसी वाले ये सजा देखिए अल्लाह ने किस तरह से सुना दी। सबसे कहा देखिए सबसे निचले तबके में ये मुनाफिकीन होंगे। यानी इस आयत में अल्लाह ताला मुनाफिकीन का अंजाम इसको क्लियर कर रहा है कि ये जहन्नम का सबसे निचला तबका जो है, ये वो मुकाम है जो काफरों और दीगर गुनाहगारों से भी ज्यादा सख्त अजाब का मुकाम है, क्योंकि मुनाफिकत ईमान की जिद और दोगलेपन का मुजाहरा है। ईमान की जिद यानी अपोजिट, ईमान अपोजिट कुफ्र। तो ये मुनाफिकीन है, और मतलब दोगले, ना यहाँ के ना वहां के। तो मुनाफिकत का अंजाम क्या, मुनाफिकीन अपने जाहिर को ईमान के साथ पेश करते हैं। यानी मुनाफिकीन देखने को कौन है, मुसलमान हैं। जरा गौर करें इन डिस्क्रिप्शंस पर, देखने को मुसलमान है लेकिन इनके दिल में कुफ्र है, दिल मुसलमान नहीं है। वो ये दो रुखी अल्लाह के यहाँ सख्त नापसंदीदा है, यानी दो मुंह वाले हैं। तो अल्लाह को ये बिल्कुल पसंद नहीं है, और इसी वजह से इनका अंजाम हर गुनाह से बड़ा है, हर गुनाहगारों से इनका अंजाम खतरनाक है। और यहाँ पर और एक चीज जो मिलती है, मुनाफिकीन के लिए इस बात का ऐलान किया गया है कि इनका कोई मददगार नहीं होगा, न दुनिया में होगा न आखिरत में होगा। इनकी हिमायत या सिफारिश कोई भी नहीं करेगा, क्योंकि इनके आमार और नीयत क्या है, खालिस नहीं थे, प्योर नहीं थे। तो शरई नुकात क्या है यहाँ पर, मुनाफिकत ईमान के बिल्कुल खिलाफ है, और ये किसी भी मोमिन के लिए इंतहा नुकसानदा है। मुनाफिकत से बचना हर मुसलमान का क्या है, मुसलमान पर वाजिब है ये, कि मुनाफिकत से हमें बचते रहना चाहिए। और जहन्नम, यहाँ पर क्या जहन्नम का कौन सा तबका बताया,
درکل اسفل کا ذکر اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ منافقین کا عذاب دیگر گناہگاروں سے زیادہ شدید ہوگا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ظاہری عبادت کے ساتھ دل کا خلوص بھی ضروری ہے، یعنی کوئی بھی عبادت صرف دکھانے کے لیے مت کرو، دل کے اندر بھی اس کی عبادت کا خلوص ہونا چاہیے۔ تو یہ دونوں ظاہری اور باطنی دونوں رہنے چاہیے ایک مومن کے اندر۔ اور اس آیت سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہمارے ایمان کی حفاظت اور نفاق سے بچنا، انسان کو مسلسل اللہ سے مدد مانگنی چاہیے۔ یہ میری کوئی بس کی بات نہیں ہے، پتہ نہیں کہاں میں منافقت میں پڑ جاؤں۔ I also don't know، مجھے بھی پتہ نہیں چلے کہ میں منافق بن چکی ہوں، نعوذ باللہ نعوذ باللہ۔ اس لیے اللہ سے کیا کرنی چاہیے؟ مدد مانگنی چاہیے، اللہ ہمیں کیا کر اس منافقت سے بچاتے رہے، ہماری حفاظت فرما۔ تو دل کی حالت کو صاف رکھنا چاہیے، خالص نیت ہونی چاہیے، اور ہم پھر انجام عمل کرنا چاہیے، یعنی ہر چیز خالص ہونی چاہیے۔ اور منافقین کے لیے آخرت میں کوئی مددگار یا شفاعت کرنے والا نہیں ہوگا، وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہنے والے ہیں۔ یہ بات ایمان والوں کے لیے ایک وارننگ ہے کہ وہ اپنے دل کو اور عمل کا جائزہ لیتے رہیں۔ ہر دن ہر پل ہمیں اپنے عمل کا جائزہ لیتے رہنا چاہیے، محاسبہ کرتے رہنا چاہیے۔ عملی نصیحت کیا ہے؟ اب یہاں پر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ مومن کو اپنے ظاہر اور باطن کو ایک جیسا رکھنا چاہیے، دونوں ظاہر بھی ہونا چاہیے اور باطن بھی ہونا چاہیے، ایک جیسا ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے مسلسل دعا کرتی رہنی چاہیے کہ وہ ہمیں نفاق سے بچائے، ایمان پر ثابت قدم رکھے ہمارا، اور اپنی نیت اور عمل کا محاسبہ کرتے رہنا چاہیے ہمیں، تاکہ ہمارے اندر خلوص پیدا ہو، پیورٹی پیدا ہو ہمارے اندر۔ تو ہماری کیا ہے؟ نیت اور عمل ایک سا ہونے چاہیے، کلیئر پیور ہونا چاہیے۔ اور اس آیت کی روشنی میں ہمیں سمجھنا چاہیے کہ منافقت دنیا اور آخرت دونوں میں سخت نقصان دہ ہے، یعنی دنیا میں مزے نہیں ہے منافقت کے، منافقوں کو دنیا میں موج نہیں ہے، ان کے مزے نہیں ہے، بلکہ دونوں طرف ان کے لیے گھاٹا ہی گھاٹا ہے۔ تو آخرت میں دونوں کو کیا ہے؟ سخت نقصان دہ ہے، اور اس سے بچنے کے لیے اللہ کی طرف انہیں رجوع کرنا اس وقت، ابھی کے وقت لازم ہے۔ اگر ہم میں سے کوئی ہے کہ نہیں ہمیں بھی نہیں پتا منافق، تو ہمیں ہر پل اللہ سے دعا کرتے رہنی چاہیے کہ اللہ ہم سب کو اس منافقت سے بچائے، ان کے کیٹیگریز میں پڑھنے سے بچائے، ان کے اخلاق، ان کے صفات کو اپنانے سے بچائے، اور جب تک زندہ رکھے ہمیں دین، ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے، اور خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیرہ خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سبحانک اللہم بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک نتوب الیک۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔